बहुत ही रूहानी वजदानी महफिल मेरे आका अलैहिस्सलाम कायनात के ताजदार आपके आका अलैहिस्सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारी प्यारी शहज़ादी बहन तैयबा सईदा ने अपनी फुल टीम के साथ जो है वो सजा रखी है। अल्लाह पाक से दुआ है मौला करीम जितने मेरे बहन भाई इस बाबरकत महफिल के अंदर शिरकत फरमा रहे हैं, अल्लाह पाक सब की मोहब्बतों को कबूल और मंजूर फरमाए। मैं आज आपके सामने उस एक सिर्फ बात का जिक्र करूंगी, एक टॉपिक पे बात करूंगी। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहां के सरदार रहमतुल लिल आलमीन ने जब इस दुनिया में जो है वो तशरीफ लाए, हम उनका जिक्र करते हैं, उनकी नाते पढ़ते हैं, उनकी सीरत पाक के चर्चे करते हैं। मकसद क्या है? हमें कौन सी जिंदगी मिली जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहां के सरदार इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए? तो मेरे अजीज बहन भाइयों, मैं कुर्बान जाऊं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कायनात के ताजदार रहमतुल लिल आलमीन का क्यों ना जिक्र इस मोहब्बत के साथ हम करें कि महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए तो हमें उन कबीरा गुनाहों से आशनाई मिली कि ये हैं वो गुनाह जो रब से इंसान को दूर कर देते हैं। हमें पता चला कि रिश्वत, माल हराम, गीबत करना, चुगली करना, जना करना, कत्ल करना, चोरी करना, धोखा करना, ये कितने बुरे काम थे जो लोग करते रहे। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहां के सरदार रहमतुल लिल आलमीन ने हमें एक निज़ामे हयात अता किया, हमें अंधेरों से निकाल कर एक रोशनी का सफर अता किया। मैं उन तमाम हराम कामों में से सिर्फ एक काम माल हराम का जो था उस पर मैं सिर्फ बात करना चाहूंगी कि आज बहुत से लोग ऐसे हैं कि जिनको इस बात की खबर नहीं है कि मैं हलाल माल खा रहा हूं या हराम माल खा रहा हूं। मेरे अजीज बहन भाइयों, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कायनात के ताजदार रहमतुल लिल आलमीन ने हमारी बहुत खूबसूरत तरबियत फरमाई है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहां के सरदार ने जुल्मत के गड्ढे से हमें निकालकर एक रोशनी का सफर दिया है। हम सारी सारी रात बैठकर खून का एक एक कतरा भी उनके जिक्र से सरशार अपने आप को करते रहे तो यह कम है। खुदा की कसम, जो जिंदगी हमें अता की गई है, इस जिंदगी का नेमुल बदल कोई भी नहीं हो सकता। क्यों कि जब हम काफिरों को देखते हैं, मुशरिकों को देखते हैं, क्योंकि मीडिया के ऊपर हम हर किस्म के लोगों को देखते हैं, उन बुतों के पुजारियों को देखते हैं, तो हमें अपनी जात पर फख्र होता है कि अल्हम्दुलिल्लाह कि हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम मोहम्मद मुस्तफ़ा के उम्मती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम हलाल जिंदगी जी रहे हैं, पाक जिंदगी जी रहे हैं। तो मेरे अजीजों, अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में हमने इस दुनिया में भी सुरखरू होना है, हमने क़यामत के दिन भी सुरखरू होना है। तो हमने उन कामों से बचना है जो काम मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मना फरमाए हैं। कि मैं अल्लाह पाक फरमाता है कि ए लोगो, मेरा महबूब जो तुम्हें अता करता है खुद उसे पकड़ लो, वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, जिस काम से तुझे रोके उस बात से रुक जाओ, यही ईमान का तकाजा है। तो मेरे अजीजों, आज हमारे बहन भाई उस रास्ते पर चल चुके हैं सिर्फ इस दुनिया की हवस की वजह से कि मेरा नाम बन जाए। वो कलमा तो पढ़ते हैं लेकिन उनको इस बात की खबर नहीं कि मैं माल हलाल कमा रहा हूं या हराम कमा रहा हूं। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहां के सरदार रहमतुल लिल आलमीन पर नाज़िल होने वाली पाक किताब हमें पुकार पुकार कर ये पैगाम देती है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरुल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून। कि ऐ ईमान वालो, पाकीज़ा माल खाओ और वो माल जो हमने तुम्हें दिया है और तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो। अगर तुम अल्लाह की इबादत करते हो तो फिर पाक माल खाओ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों पर एक ऐसा ज़माना आएगा कि आदमी ये परवाह नहीं करेगा कि उसने जो माल हासिल किया है वो हराम है या हलाल। बुखारी शरीफ की यह हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो मेरे अजीज़ों, जो हराम माल खाता है, खुदा की कसम उसकी दुआ कबूल नहीं होती।
حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بندہ جو حرام مال کمائے گا اگر اس کو صدقہ کرے گا تو وہ مقبول نہیں ہوگا، اگر خرچ کرے گا تو اس میں برکت نہ ہوگی، اگر اس کو اپنی پیٹھ کے پیچھے چھوڑ کر مر جائے گا تو وہ اس کے لیے جہنم کا توشہ بن جائے گا۔ تو میرے عزیزوں، پہچان کرو کہ میرے گھر میں جو کھانا ہم کھا رہے ہیں، میرے بچے کھا رہے ہیں، میرے بہن بھائی کھا رہے ہیں، میرے ماں باپ کھا رہے ہیں، میرے عزیزوں اقارب تک میں پہنچا رہا ہوں، آیا کہ یہ مال حلال ہے یا حرام ہے؟ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ گوشت جنت میں داخل نہیں ہوگا جو حرام غذا سے بنا ہوگا، اور ہر وہ گوشت جو حرام سے بنا ہو وہ جہنم اس کا زیادہ حقدار ہے۔ تو میرے عزیزوں، بہت سی ایسی احادیث ہیں جو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دو جہاں کے سردار رحمت للعالمین نے ہماری اصلاح کے لیے فرمائی ہیں۔ تو آج اس دور کے اندر خدا کی قسم ہمیں بہت خوف آ رہا ہے کہ ہمارا مال حلال ہے یا حرام ہے۔ تو میرے عزیزوں، اپنی پہچان کرنی ہے، آج یہ وقت ہے کہ ہم اپنی پہچان کر سکے۔ ایک آخری بات کر کے میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کیونکہ میرے بہت سے بہن بھائی منتظر ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام دو جہاں کے سردار کا ذکر کرنے کے لیے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جو کسی کپڑے کو 10 درہم میں خریدے اور اس میں 1 درہم بھی حرام کا ہو تو جب تک وہ کپڑا اس آدمی کے بدن پر رہے گا اللہ تعالیٰ اس کی کسی نماز کو قبول نہیں فرمائے گا۔ یہ کہہ کر حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اپنی دونوں انگلیوں کو دونوں کانوں میں ڈال کر یہ فرمایا کہ اگر میں نے یہ حدیث حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے نہ سنی ہو تو میرے یہ دونوں کان بہرے ہو جائیں۔ اللہ اکبر۔ تو پہچانیے، اپنی گریبان میں چھاتی ڈالیے۔ میں ان بہنوں سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ خدا کا واسطہ ان باکسز میں جا کر ان بھائیوں کو کبھی بھی ورغلائے نہ، کبھی بھی جھوٹے جو جا کر اپنی کہانیاں نہ سنائیں، ان پردیسیوں کو لوٹنے کی کوشش نہ کریں۔ کوشش کریں کہ آپ اپنے محبوب کا ذکر کریں۔ خدا کی قسم رزق جانے اور محبوب کا ذکر جانے۔ مانگو نہیں ادھر بیٹھ کر۔ ہمارے بارے میں یہ لیبل لگ چکا ہے کہ یہ انٹرنیشنل لوگ مانگتے ہیں۔ ہمیں پوری دنیا دیکھ رہی ہے، ہمیں نان مسلم دیکھ رہے ہیں۔ میرے عزیزوں، اپنے رب پر توکل کرو، اپنی براڈ کھول کے بیٹھو، اللہ کا ذکر کرو، اس کے محبوب کا ذکر کرو۔ خدا کی قسم میرا رب قرآن میں کہتا ہے واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، کہ اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق عطا کرتا ہے، وہ گن کے نہیں دیتا۔ تو جب رب اتنا رزق عطا کرتا ہے تو میرے عزیزوں ہمیں کیا پڑی ہے کہ ہم حرام مال کی طرف جائیں؟ خدا کی قسم یہ رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے ایک موت انسان کو تلاش کرتی ہے۔ تو اس پاک رب کی ذات پر توکل کرنا سیکھیے، اپنے پاک پروردگار کی ذات پر جو پتھر کے اندر کیڑا ہے اسے بھی وہ رزق دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے، اے میرے پاک پروردگار، تجھے تیری رحیمی کا واسطہ، جو تیرے محبوب نے ہمیں مال حرام کھانے کے بارے میں وعیدیں سنائی ہیں، مولا کریم ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں حرام مال سے بچا، حلال مال کھانے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین، وما علیہ الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیرا۔